अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक जी। उम्मीद है आप सारे खैरियत। हम डिस्कस करेंगे ऑनलाइन ट्रेंडिंग बिजनेस के बारे में जिनसे आप घर बैठे पैसा कमा सकते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें तो सबसे अहम और सबसे ट्रेंडिंग जो बिजनेस आइडिया है वो है AI पावर्ड सर्विसेज एंड ऑटोमेशन। अब AI फ्यूचर की बात नहीं रहेगी बल्कि AI हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन गया है। क्या आपको पता है कि बहुत से AI टूल्स ऐसे भी अवेलेबल हैं जो या तो फ्री हैं या उनकी बहुत कम कीमत है, जिन्हें आप इस्तेमाल करके ऑनलाइन पैसे कमा सकते हैं। AI ने हमारी ज़िंदगी को बदल के रख दिया है, इंडस्ट्री की हैयत को बदल दिया है। चैटबॉट से लेकर जो कस्टमर के फौरी आंसर देते हैं उन टूल्स तक जिनको इस्तेमाल करके हम एडिटिंग करते हैं, इमेजेस क्रिएट करते हैं। बिजनेसमैन और इंडिविजुअल जो हैं वो इस बात के लिए पैसे देने को तैयार हैं जो चीज़ उनके पैसे और वक्त बचाए। अगर आप ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तो AI सर्विसेज से बढ़कर कोई सर्विस नहीं है। अब अगर हम बात करें कि आप कौन कौन सी सर्विसेज दे सकते हैं या AI को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, तो पहली बात है, अगर आपको वीडियो एडिटिंग आती है, पिक्टोरी, RunwayML और हेजन जैसे प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करके आप वीडियो एडिटिंग की सर्विसेज दे सकते हैं। अगर आपको प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग आती है, अगर आपको प्रॉम्प्ट लिखना आती है, तो ChatGPT, कैनवा और मिड जर्नी जैसे जो AI टूल्स हैं उनके लिए आप प्रॉम्प्ट लिख के पैसे कमा सकते हैं। अगर आपको चैटबॉट इंस्टॉलेशन आती है, जो स्मॉल बिजनेस हैं उनके को बढ़ा सकते हैं, चैटबॉट की सर्विसेज ऑफर करके उनके बिजनेस को एनहांस करने में मदद दे सकते हैं। अगर आप स्मार्ट वे से और तेज़ी से ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तो AI सर्विसेज से बढ़कर और कोई सर्विस नहीं है। इमेजिन करें कि आप टी शर्ट का बिजनेस कर रहे हैं, लेकिन इसके लिए ना आप टी शर्ट खरीद रहे हैं, ना आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ना आपके पास इन्वेंट्री है, ना आपको पैकिंग का झंझट है, ना बल्कि आप घर बैठे पैसे कमा रहे हैं। मैं बात कर रहा हूँ प्रिंट ऑन डिमांड की। प्रिंट ऑन डिमांड बिजनेस का ऐसा बिजनेस है जिसमें आप कोई इमेज बनाते हैं, कोई तस्वीर बनाते हैं और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पर अपलोड कर देते हैं, जो इन तस्वीरों को खुद ही शर्ट्स पर कस्टमर की डिमांड के हिसाब से प्रिंट करते हैं, जो खुद ही डिस्पैच करते हैं और वो सारे का सारा मामला जो है खुद संभालते हैं, लेकिन आपको इस बारे में कोई टेंशन लेनी नहीं पड़ती। मिसाल के तौर पर प्रिंटफुल, रेड बबल या टी स्प्रिंग वगैरह जैसे जो है इसको स्प्रिंग भी कहते हैं, उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। वो आप दी हुई तस्वीर को या डिज़ाइन को कस्टमर की डिमांड हिसाब से प्रिंट करते हैं और कस्टमर को डिस्पैच कर देते हैं, जिसके लिए आपको किसी तरह का झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। ना तो आप इन्वेंट्री मेंटेन करेंगे, ना आप उसको स्टोर करेंगे, ना आपको पैकिंग का मसला बनेगा। मिसाल के तौर पर आप किसी एक निश का इंतखाब करते हैं, चाहे वो जिम हो, टेशंस हो, एनिमे आर्ट हो या पेट हो। इसको बनाने के लिए, ये डिज़ाइन करने के लिए आप फोटोपिया या कैनवा जैसे सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर सकते हो, टूल इस्तेमाल कर सकते हो, जो इस्तेमाल करने में बहुत आसान है और फ्री अवेलेबल भी है। आप अपने पेज को या अपने डिज़ाइन को प्रमोट करने के लिए अपने सोशल मीडिया पेज जैसे कि टिकटॉक, इंस्टाग्राम या फेसबुक इस्तेमाल कर सकते हो। प्रिंट ऑन डिमांड जो है ये एक ऐसा बिजनेस है जिसको आप ज़ीरो अप फ्रंट के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। एक और अहम और जो ट्रेंडिंग बिजनेस है उसका नाम है इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग या UGC, यूजर जनरेटेड कंटेंट। इसके लिए आपके पास हज़ारों या लाखों फॉलोअर्स होना ज़रूरी नहीं है। यहाँ तक कि अगर आपके 5000 भी फॉलोअर हैं तो आप अच्छी ऑनलाइन इनकम कमा सकते हैं। आप जो वक्त के साथ साथ ट्रेंड चेंज हो रहे हैं, मार्केटिंग ट्रेंड चेंज हो रहे हैं, जो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं वो भी एडवर्टीजमेंट की बजाय इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग की तरफ मुतवज्जो हो रहे हैं। हाईली इंगेजमेंट की वजह से UGC कंटेंट है वो काफ़ी तरक्की कर रहा है, काफ़ी तेज़ी से प्रमोट हो रहा है।
مختلف کمپنی جو ہیں وہ ٹک ٹاکس اور ریل بنوا رہی ہیں اپنے بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے، کیونکہ انفلوئنسر مارکیٹنگ جو ہے وہ زیادہ افیکٹو ہے اور زیادہ مؤثر ہے، اور میسج کو کنوے کرنے کے لیے زیادہ آسان اور زیادہ مؤثر ذریعہ ہے۔ اگر آپ کے پاس ہیوج فالوور نہیں ہے تو آپ ٹک ٹاکس یا ریلز بنا کر بھی UGC ویڈیو کے ذریعے پیسے کما سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ جو برانڈ کو اپروچ کریں اور ان کے لیے UGC ویڈیو بنائیں۔ اگر آپ کے پاس ایکسپینسو گیئر نہیں ہے تو آپ اپنے موبائل سے شروع کر سکتے ہیں۔ فوکس کریں کسی ایک نیش پر، کسی ایک نیش کا انتخاب کریں اور اس پہ فوکس کریں، اور پھر آگے چل کر برانڈ کے ساتھ اس کو مونیٹائز کرنے کی کوشش کریں۔ UGC اس وقت کا جو ہاٹیسٹ ذریعہ ہے پیسے کمانے کا۔ اگر آپ کو ایسے بزنس کے بارے میں پتا چلے جس کو آپ ایک دفعہ شروع کر دیں، یا وہ ایک چیز ایسی چیز جو ایک دفعہ بنا لیں جو نہ وہ ختم ہو اور وہ سالہ سال تک چلتی رہے، آپ سوئے ہوں یا آپ کوئی اور کام کر رہے ہوں لیکن وہ آپ کو پیسے دیتی رہے۔ جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں ڈیجیٹل پرنٹس کی، میں بات کر رہا ہوں ڈیجیٹل پروڈکٹس کی، مثلا ای بک، کینوا ٹیمپلیٹس، ڈیجیٹل پلانرز، اسٹاک فوٹوز یا آن لائن کورسز جن کی بہت ہائی ڈیمانڈ بھی ہے۔ ان کو ایک دفعہ بنانے میں محنت کرنا پڑتی ہے اور اس کے بعد یہ سالہ سال تک بغیر کسی مزید انویسٹمنٹ، بغیر کسی محنت کے پیسے دیتے رہتے ہیں۔ اور یہ سائڈ بزنس ہیں، یہ آپ کو کہہ لیجئے گا کہ سلیپنگ بزنس ہے، اور یہ آپ کو ان لمیٹڈ پروفٹ دے سکتے ہیں اور ان لمیٹڈ ٹائم تک پروفٹ دے سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ ایک ای بک بنائیں فٹنس پر، کوکنگ ریسیپیز پر، فائنانس پر، اور اس کو بیچنے کے لیے لگا دیں Amazon Kindle پر، یا آپ سوشل میڈیا ٹیمپلیٹس بنا لیں اور ان کو ایڈ سے اور مارکیٹنگ پر لگا دیں، اپلوڈ کر دیں۔ آپ کوئی چھوٹا سا چند پیجز سے لے کر آپ چھوٹا سا کوئی آن لائن کورس بنا لیں، منی ڈیجیٹل کورس بنا لیں اور اس کو یوڈیمی یا ٹیچیبل پر اپلوڈ کر دیں۔ ڈیجیٹل پروڈکٹس جو ہیں وہ یہ پیسے انکم کا بہترین ذریعہ ہے جن سے آپ بغیر کسی محنت کے یا بغیر کسی اور انویسٹمنٹ کے سالہ سال پیسے کما سکتے ہیں۔ اگر آپ اگلے بزنس کی بات کروں، ٹرینڈنگ بزنس آئیڈیا کی بات کروں جس سے آپ پیسے کما سکتے ہیں، ڈراپ شپنگ۔ ڈراپ شپنگ ڈیڈ نہیں ہوا، بلکہ اس کا حیت بدل گئی ہے، اس کی نوعیت بدل گئی ہے، اور آج کے دور میں کامیاب وہی لوگ ہیں جو اپنی نیش کا صحیح انتخاب کرتے ہیں۔ اس فیلڈ میں وہی لوگ کامیاب ہیں جو برانڈنگ میں کام کرتے ہیں یا کسی ایک نیش کا انتخاب کرتے ہیں۔ جو پہلا طریقہ کار تھا ڈراپ شپنگ کا کہ سلو ڈلیوری، ختم ہو چکا ہے۔ آج 2025 میں وہی لوگ کامیاب ہو رہے ہیں جو کسی ایک نیش پر کام کرتے ہیں یا اپنے برانڈنگ پر کام کرتے ہیں فاسٹ ڈلیوری کے ذریعے۔ مثال کے طور پر بجائے کہ آپ جنرل سٹور بنائیں یا ملٹیپل پروڈکٹ رکھیں، اس کی بجائے کسی ایک نیش جیسے پیٹ ایسیسریز ہیں، جیسے موبائل ایسیسریز ہیں، جیسے ایکو فرینڈلی گیجٹس ہیں، جیسے کچن یوٹینسلز ہیں، اس طرح کسی ایک نیش پہ کام، شاپیفائی جیسے پلیٹ فارم استعمال کر کے ان کو پروموٹ کریں۔ لوکل مارکیٹ یا لوکل ویئر ہاؤس چیزیں خریدیں یا علی ایکسپریس کے ذریعے آپ امپورٹ کر سکتے ہیں۔ ڈراپ شپنگ کے ذریعے لوگ لاکھوں ڈالر پر منتھ کما رہے ہیں۔ اگر آپ بھی چاہیں تو آپ بھی اس فیلڈ میں اپنی قسمت آزما سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس بزنس کے بارے میں ڈیٹیل ویڈیو بناؤں یا کوئی اور مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں تو کائنڈلی رائٹ ان دا کمنٹ باکس۔ پلیز ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب دا چینل۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔